अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात। ईरान की जंग जो चल रही है उस हवाले से ताज़ा तरीन रिपोर्ट्स के साथ हाजिर हैं और बहुत ही चौंका देने वाली जो खबर है वो हमारे पास इस वक्त मौजूद है। और वो खबर जो है वो है हारून रशीद साहब के साथ, जो कि आपको मालूम है कि सीनियर सहाफ़ी भी हैं और बहुत ज़बरदस्त तजिया निगार हैं। ख़ास तौर पे ईरान और इस खित्ते के ऊपर जो उनकी नज़र है वो और किसी की भी नज़र नहीं है इस तरह की, और अमीर की निगाह रखते हैं। उनसे आज ज़रा पूछते हैं कि वो उन्होंने क्या इतलात फ़राहम करनी है, और उन्होंने अपने व्लॉग में अभी चंद घंटे पहले इसके ऊपर गुफ्तगू की है। मैंने उनसे रिक्वेस्ट की कि ये चूँकि बहुत ही इंपॉर्टेंट इशू है, इसके ऊपर आप हमें भी ज़रा थोड़ा-सा बताएँ कि क्या चल रहा है और लेटेस्ट सिचुएशन क्या है, और जंग बंदी के हवाले से क्या खबर है उनके पास। हारून भाई अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह वबरकातुह। बहुत शुक्रिया हारून भाई। बहुत इंपॉर्टेंट खबर आपने ब्रेक की है जंग बंदी के हवाले से। वो ज़रा उसकी हमें तफसीलात बताएँ और फिर हम उसकी ज़रा बाकी डिटेल्स हैं उस पे भी बात करते हैं। देखिए, वो नए जो सुप्रीम लीडर हैं मुश्तबा खामनाई, उन्होंने खत लिखा है, मैसेज भेजा है उनको, प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप को, जिसमें उन्होंने कहा है कि अगर जंग बंद करनी है तो इसकी ये शरात है। जी। नंबर 1, मिडल ईस्ट से निकल जाएं 30 दिन के अंदर, और $500 बिलियन जो है वो तावान जंग अदा कर, तावान का लफ्ज इस्तेमाल नहीं किया, वो अदा करें। हाँ। और कुछ और शरात भी हैं, वो उसमें हैं मैसेज में। मैं तो अभी सो के उठा हूँ, सहरी का वक्त हो रहा है। जी। और उन्होंने उस पे ये अहम बात ये है कि उसके 1.5-2 घंटे के बाद चीन ने और फिर इमीडिएटली बाद रूस ने उसकी हमायत का ऐलान कर दिया। उन्होंने ये भी कहा है कि अपना वो अमेरिका अपना चीन के साथ और रूस को हम यहाँ अपने एटमी तहफ़्फ़ुज़ के लिए अड्डे फराहम कर सकते हैं, और आपको मुस्तकिल तौर पर मिडल ईस्ट से निकलना होगा, और इसके बगैर ये जंग बंद नहीं हो सकती। आपको याद होगा कि उन्होंने प्यूटन से भी 2 दिन पहले राब्ता किया था। प्रेसिडेंट ट्रंप ने। तो जंग बंदी को ये तो जाहिर है कि सारी शरात तो उनकी तस्लीम नहीं की जाएंगी, लेकिन इससे ये भी जाहिर है कि प्यूटन भी जंग बंद कर, अपना सदर ट्रंप भी जंग बंद करना चाहते हैं, और ईरानी भी बहरहाल उसको लामहदूद वक्त तक जंग करना नहीं करना चाहते। ये भी उन्होंने कहा है उसमें मैसेज में कि वरना इसको बंद रखा जाएगा, अपना हुर्मुज़ को। और उधर चीनियों ने, उनके तर्जुमान ने इसकी तस्दीक की है कि अमेरिका चीन सामान फराहम कर रहा है उन्हें। और अभी कुछ देर पहले एक चीनी वो उसने दानिश्वर ने, उस नाम तो नहीं मेरे जहन में उसका, उसने कहा कि चीन और ईरान के दरमियान 25 साल का मुआहदा है जिसमें दिफाई ताउन शामिल है। और बहरहाल रूसी हुकूमत ने और उसने इसकी तायद कर दी है। अच्छा, लेकिन ये जो ऐलान की हमायत कर जी, ये जो आप कंडीशंस की बात कर रहे हैं, क्या आप समझते हैं कि ये अमेरिका को काबिल कबूल होंगी? कोई भी शरात किसी को इस तरह की तो काबिल कबूल नहीं होती, लेकिन इससे जंग बंद करने की और उसकी जाहिर होता है ख्वाहिश का, वो भी रखते हैं, अमेरिका भी रखते हैं। अमेरिका में आपको पता है हाउस डिवाइड है, डिवाइडेड है, कांग्रेस इस पर मुतमईन नहीं है। अमेरिकी लीडर इस पे चीख रहे हैं, कांग्रेस किसकी तायद नहीं करेगी। और मिड टर्म इलेक्शन में अंदाजा ये है कि उसे किस्सा ही पाक हो जाएगा। अभी कुछ देर पहले मैंने सुना परवीन साहनी का, जो इस खित्ते में, बल्कि मेरा ख्याल है सारी दुनिया में सबसे बेहतर तजियाकार है, वो ये कहते हैं ये जंग हार चुका है अमेरिका। उसके ईरान के पीछे हटने का सवाल ही पैदा नहीं होता। इसराइल इस पोजीशन में नहीं है, ना अमेरिका इस पोजीशन में अपनी बात बनवा सके। अमेरिका में बहुत सी चीजों पर गौर हो रहा है। वो खार या इस तरह का कोई लफ्ज है, वो तो लफ्ज मेरी जुबान पर नहीं चढ़ता। वो एक जजीरा है जहाँ से ज्यादातर 90% तेल गुजरता है, कोई 30 किलोमीटर है अपना हुर्मुज़ से। उस पर कब्जा करने का भी अमेरिका में गौर किया गया, इस पे भी गौर किया गया कि जमीनी फौज उतार दी जाए, लेकिन जाहिर है इसकी हमायत हासिल कांग्रेस से नहीं हो सकेगी, बहुत मुश्किल होगा। अमेरिकी मीडिया भी जो है वो अपना बहुत तनकीद कर रहा है, सोशल मीडिया में तो एक तूफान बरपा है, नामकबूलियत बहुत बड़ी है। और ये जनरली इट इज बिलीव्ड, आप देख रहे हैं स्पेन के ने तो अपना सफीरी वापस बुला लिया इसराइल से और सख्त मजम्मत और मुखालफत की है।
اور کئی اور ملکوں کے اٹلی کی وزیر اعظم نے کہا ہے کہ اس کی تحقیقات ہونی چاہیے جو مناب میں اسکول کی بچیاں قتل ہوئی ہیں، اور وہ تو خود امریکی اخبارات تسلیم کر رہے ہیں کہ وہ امریکی میزائل تھا. جی، وہ بلکہ ہارون بھائی اس میں میں صرف آپ کو ایک تازہ ترین آپ کو بتاتا چلوں کہ جو اس کے اوپر رپورٹ آئی ہے، وہ رپورٹ یہ کہہ رہی ہے کہ یہ ثابت ہو گیا ہے کہ یہ امریکہ کی طرف سے ایک بیڈ انٹیلیجنس تھی، اور اس میں جو ان کو بریفنگ دی گئی ہے، نیو یارک ٹائمز نے اس کو ثابت کر دیا ہے کہ یہ اس میں امریکہ کی بیڈ انٹیلیجنس تھی، جو کہ بہت ہی غلط طریقے سے اس کو ثابت کیا گیا اور اس کے اوپر اٹیک کر دیا گیا، اس میں بچیاں شہید ہو گئیں. دیکھیے نا جی، ایک اور بات سامنے آ رہی ہے، وہ یہ ہے کہ امریکی انٹیلیجنس نیٹ ورک جو ہے وہ کام نہیں کر رہا. اس میں ایرانی پینیٹریٹ کر گئے. ایرانی خود سے نہیں پینیٹریٹ کر سکتے، روس اور چین کی مدد سے پینیٹریٹ کیا. خبریں یہ آ رہی ہیں کہ ان کے جو حساس مقامات ہیں جو خفیہ تھے، ایک تو اڈے تھے، فوجی اڈا تو نہیں چھپ سکتا، وہ تو 9 فوجی اڈے سب کو معلوم ہے. بحرین میں کہاں ہے، سعودی عرب میں کہاں ہے، قطر میں کہاں ہے، متحدہ عرب امارات میں کہاں ہے، اور باقی ملکوں میں کہاں ہے. اس کے علاوہ کچھ حساس مقامات تھے جو پوشیدہ رکھے گئے تھے، ایرانیوں نے ان پہ بمباری کی ہے، اور ان کو ٹھیک وقت پہ موضوع معلومات جو ہے وہ مل رہی ہیں، اور وہ اتنے نیتن یاہو اتنے خوفزدہ ہیں. ویسے تو وہ ایرانی جو ہے سپریم لیڈر وہ بھی منظر عام پہ نہیں آ رہے، کہ نیتن یاہو منظر عام پہ نہیں آ رہے، اور بڑی تباہی ہوئی ہے حیفا میں بھی اور تل ابیب میں بھی، اور اس پہ پابندی لگا دی گئی ہے کہ وہ عمارتیں آپ جو گری ہیں وہ نہیں دکھا سکتے، اور جو لوگ قتل ہو رہے ہیں وہ بھی نہیں دکھا سکتے. لبنان کے ساتھ جو جنگ ہو رہی ہے اس پہ بھی قانوناً پابندی لگا دی گئی. پابندی کی پاکستان کی طرح نہیں کہ ایک حکم جاری ہو گیا، اس کی 5 سال سزا ہے. تو اسرائیل تو بہت پیچھے چلا گیا اس سچویشن میں. ایران میں بھی بڑی تباہی ہوئی ہے، لیکن ایرانی لڑنے کے جذبے سے سرشار ہے. ایرانی ٹیکنیک کیا ہے کہ انہوں نے اپنی افواج کو حصوں میں تقسیم کر دیا ہے، اور وہ ہر صوبے کو الگ سے میزائل 31 حصوں میں صوبے کو میزائل بھی دے دیے اور ڈرون بھی دے دیے. اور یہ تو آپ کو معلوم ہی ہے کہ جنگ انہوں نے پلان کی میزائل پر اور ڈرونز پر، جو خود بھی وہ بڑے پیمانے پر تیار کر رہے ہیں، انہیں مل بھی رہے ہیں، اور ان کے ساتھ رابطہ ہے ان کا شمالی کوریا کے ساتھ بھی، چین کے ساتھ بھی، اور روس کے ساتھ. تو اس میں جو روسی کیسے آپ نے مجتبی خامنئی صاحب کا ذکر کیا، ان کے بارے میں افواہیں چل رہی ہیں کہ وہ زخمی ہوئے، بلکہ ایون کچھ لوگ تو کہہ رہے ہیں کہ شہید ہو گئے، اس لیے نظر نہیں آ رہے ہیں. لیکن ظاہر ہے کہ ایران کی طرف سے یہ خبریں آ رہی ہیں کہ ان کو اب تو ویسٹرن میڈیا بھی بلکہ کہہ رہے ہیں کہ وہ پہلے دن ہی تھوڑے سے زخمی ہوئے تھے، پاؤں کے ان کو چوٹ لگی تھی جن کا علاج ہو رہا ہے. آپ کے پاس کیا خبر ہے اس والے سے؟ نہیں، میرا خیال ہے کوئی ایسی چیز نہیں ہے. وہ تو نیتن یاہو کے بارے میں اس طرح خبریں آ رہی ہیں. جنگ میں اس طرح کی خبریں ہیں، بہت افواہیں پھیلتی ہیں. آپ کو پتا ہے وہ کہا جاتا ہے، مشہور محاورہ ہے کہ میدان جنگ میں پہلا مقتول سچائی ہوتی ہے. وہ ایک تو پروپیگنڈا ہے نا جو ہو رہا ہے، جو ظاہر ہے اس واقعے کے بعد ان کے والد شہید ہو گئے، ان کا صاحبزادہ بھی شہید ہو گیا، ان کی بیگم بھی غالباً اس میں شہید ہو گئی، اور خاندان کے بعد افراد شہید ہوئے. تو اس کے بعد بہت زیادہ احتیاط برتی جا رہی. صحیح بات ہے. اچھا، اس میں ایک چیز مجھے بتائیں کہ جو نیبرنگ کنٹریز ہیں ایران کے، ان کے اوپر بھی انہوں نے اٹیک کرنی شروع کیے ہوئے تھے، اور اب انہوں نے یہ بیسیکلی یہ کہہ دیا ہے کہ جو امریکہ کے بینکس ہیں، جو ان کے اکنامک سینٹرز ہیں، اب ہم ان کو ٹارگٹ کریں گے انہی علاقوں میں. تو کیا اسے تو جنگ جو ہے وہ مزید فلیگریشن اس میں آ جائے گی؟ میرا خیال ہے یہ انتباہ ہے عربوں کو یہ جتلانے کے لیے کہ بھائی وہ امریکہ کے ساتھ لین دین اپنا زیادہ نہ کریں، اور دباؤ ڈالنے کا ایک حربہ ہے. سعودی عرب پہ تو حملے پہلے ہی کم کر دیے ہیں، پاکستان کی مداخلت بھی اس کی ایک وجہ ہے. چینیوں نے بھی یہ مشورہ دیا ہے کہ وہ روس اس کی چین کی اور سعودی عرب کی اور ایران کے مسائل میں چین شامل تھا، پاکستان بھی شامل تھا، لیکن ظاہر ہے چین کا کردار زیادہ تھا، وہ بڑا ملک ہے. تو انہوں نے بھی یہ مشورہ دیا ہے، اور پاکستان نے بھی کہا کہ ہمارا دفاعی معاہدہ ہے تو اس میں حملے نہ کریں. صرف میرا یہ خیال ہے کہ نفسیاتی دباؤ کے حربے، البتہ میرا خیال ہے کہ امارات کو اور بحرین کو وہ معاف نہیں کریں گے. باقی تو انہوں نے معذرت بھی کر لی ان سے حملہ کرنے کی، اپنا ایران نے باقاعدہ طور پر معذرت کی ہے. میرا خیال ہے آئندہ بھی وہ اس کی معذرت کر لیں گے. عرب ملک تیار نہیں ہے. جو ایک یہ دیکھیے نا، 2-3 منصوبے کے حصے تھے.
नंबर 1 ये था कि बगावत हो जाएगी, सुप्रीम लीडर के कत्ल होने के बाद अपोजिशन बड़ा ताकतवर महसूस करेगी, वो बाहर निकल आएंगे। उन्होंने उसको वेनेजुएला समझ लिया था, लेकिन उससे तो उनको एक बड़ा शहीद मिल गया जिसकी जाती जिंदगी अच्छी थी, उन पे और जितने भी एतराजात हो, लेकिन वो तो उनके बेटे किराए के मकान में रहते थे और वो सरकारी मकान में रहते थे, उनके कोई एसेट्स नहीं थे और उनकी जाती जिंदगी अच्छी थी और उसकी वजह से उन्हें एक बड़ा शहीद मिल गया और वो मुत्तहिद करने का जरिया बन गए। उसी वजह से उनके बेटे को नामजद किया गया। उन्होंने उसको अपना इनहेरिटर नहीं बनाया था, कत्तन ऐलान नहीं किया था, वो तो 3 और नाम तजवीज किए थे। तो ये जंग तो ज्यादा अरसा जारी नहीं रह सकती। अमेरिका अपने मकासद हासिल नहीं कर सका और अंदर बहुत तनकीद हो रही है और यूरोपीय ममालिक भी इस पे खुश नहीं है। दुनिया भर में गजा के पस मंजर में भी और जो वाक़यात यहाँ हुए हैं तबाही के, उसी वजह दुनिया भर में इसराइल पे भी तनकीद हो रही है, डोनाल्ड ट्रंप पे भी तनकीद हो रही है। आपने ये भी देखा है कि बयानात उनके बहुत तेजी से बदल रहे हैं। कभी उन्होंने कहा एटमी प्रोग्राम तबाह कर दिया था, अब कहते हैं कि नहीं वो तो 2 हफ्ते में है, 2 महीने में एटम बम बना सकता था। और कभी कहते हैं मैं हुकूमत की तब्दीली चाहता हूँ, कभी कहता मुझे इससे कोई गरज नहीं है। तो वो तो अब ना डोनाल्ड ट्रंप इस वक्त सख्त ज़हनी दबाव का शिकार है, बाज़ इजलासों में भी वो शरीक नहीं। लेकिन वो भी उस तरफ दूसरी तरफ भी हमें जो नजर नहीं आ रहे हैं, नेतन्याहू साहब जो हैं उनके बारे में भी जो अफवाहें चल रही हैं, 5वां दिन है वो नजर नहीं आ रहे, किसी मीटिंग में नहीं जा रहे हैं, किसी ट्रुप्स की हौसला अफजाई के लिए नहीं जा रहे हैं। तो उनके बारे में स्कॉट रिटर जो कि बहुत ही मशहूर तजिया निगार हैं, स्कॉट रिटर तो बड़ा मोतबर नाम है। वो ये कह रहे थे कि जो नेतन्याहू के भाई हैं वो हिट हो चुके हुए हैं, वो मारे जा चुके हुए हैं और बेन गवीर जो उनके वजीर दिफा हैं वो भी वो कह रहे हैं कि इसमें रगड़े गए हैं, खत्म हो चुके हुए हैं। तो क्या इस बारे में कुछ रिपोर्ट्स आ रही हैं जी आपके पास? देखिए, स्कॉट रिटर की राय को हम नजरअंदाज नहीं कर सकते, जिस तरह हम जेफरी सैश की राय को मुस्तरद नहीं कर सकते और प्रोविंस सानी की राय को मुस्तरद नहीं कर सकते। स्कॉट रिटर जो है उनका इंटेलिजेंस का बैकग्राउंड है, वो अमेरिका के दिफाई निजाम का हिस्सा रहे हैं, एडवाइजर रहे हैं और उनकी बॉडी लैंग्वेज भी बताती है कि वो बड़ी एहतियात के साथ बात करते हैं, उनके पास मुस्तरद मालूमात होती हैं। लिहाजा वो ज्यादा तो जो सबसे मुस्तरद खबर है वो तो ये है कि नेतन्याहू अपना ज्यादा वक्त जो है वो जहाज में गुजार रहे हैं एक जगह से दूसरी जगह और उनकी सिक्योरिटी बहुत सख्त कर दी गई है। जाहिर है उसका पस मंजर आयतुल्लाह खामनाई की शहादत है कि वो समझते हैं कि ईरान उसका बदला मुझसे ले सकता है और वो भी शदीद ज़हनी दबाव का शिकार है। तबाही भी बहुत इसराइल में ईरान में भी हुई है, लेकिन ईरानी तो लड़ने के लिए तैयार है ना, ईरानियों का तो तसव्वुर है जान देने का। देखिए, कुरान मजीद कहता है कि इनमें से हर आदमी जो है 1000 साल जिंदा रहना चाहता है और पैगंबर ये कहते हैं कि हम अल्लाह के मुंतखब लोग हैं। ये ठीक अल्फाज नहीं है लेकिन ठीक तर्जुमा है, मतलब एग्जैक्ट एक आध लफ्ज आगे पीछे हो सकता है। तो इनसे कहो ये मौत की आरजू करें, ये कभी मौत की आरजू नहीं करेंगे। आपको पता है कि इसराइल में आबादी का बहुत बड़ा हिस्सा जेर जमीन पनाह गाँव में है, वहां जाहिर है घर जैसी सहूलतें तो नहीं हो सकती और उसकी वजह से खौफ बढ़ जाता है और वहाँ छीना झपटी के वाक़यात हो रहे हैं, सहूलतें पूरी नहीं है, लड़ाई झगड़े भी होते हैं, जगह कम है, तादाद ज्यादा है। ज़ाहिर है पूरी आबादी के लिए तो वो नहीं बनाए गए थे। ख्याल तो ये था कि पहले झटके में ईरानी जो है वो अपना पसपा होंगे और वो डिप्रेशन वहां फैल जाएगा। कुछ वाक़यात हुए भी थे, कुछ लोगों ने वहां जश्न मनाया था, सारे लोग हुकूमत के हामी तो नहीं होते, लेकिन वो तो अजीब वाक़या हुआ कि उससे कौम में ताकत पैदा हो गया। फिर ये है बलोचों को ये हमारे अपने जो अदारे हैं इनकी तला दिए हैं, बलोचों को उकसाने की कोशिश की गई। उधर इराकियों का तो ललान उन्होंने कोशिश की, लेकिन जो इराक का नहीं खुद मुख्तार हिस्सा है, कुर्दों का सूबा है, उन्होंने तो उसकी मजम्मत कर दी, मुखालफत कर दी, हम इसका हिस्सा नहीं बनना चाहते। नुक्ता सबसे अहम ये है कि अरब इस जंग की बंदिश चाहते हैं, वो ईरान से लड़ना नहीं चाहते। वो जानते हैं कि इससे उनकी मईशत भी तबाह हो जाएगी, सियाहत भी खत्म हो जाएगी और तेल की सप्लाई भी जो है वो जारी नहीं रह सकेगी। तो इस जंग को बंद होना है और इसके लिए मुज़ाकरात आप समझिए कि ये शरात तो देखिए ना जी, कभी किसी एक फरीक की थोड़ी मानी जाती है, लेकिन गुफ्तगू शुरू हो चुकी। पुतिन से
بالکل کنفرم اطلاعات ہے، ذمہ دار مبصرین کہہ رہے ہیں، جن میں سے بعض کا میں نے نام لیا ہے، کہ وہ اپنا پیوٹن سے انہوں نے یہ کہا کہ جنگ بند کریں. پیوٹن اب اپنی شرائط ظاہر ہے کوئی پیش کرے گا یوکرین کے لیے، اس سے بھی وہاں سے بھی کچھ شرائط وہ چاہیں گے. اس کا ایک بڑا دلچسپ پہلو یہ ہے کہ اس کا پیوٹن سب سے بڑا بینیفیشری ہے، چین بھی اس کا بینیفیشری ہے. وہ اس طرح ہے کہ اب آپ کو پتا ہے انہوں نے جو تیل کم قیمت پہ بیچ رہے تھے انہوں نے انکار کر دیا، انہوں نے کہا پوری قیمت وصول کریں گے. اور اگر تیل کی قیمت بڑھتی ہے تو یہ $150 تک پیشین گوئی کی جا رہی تھی، آج بعد مبصرین نے کہا اس سے بھی زیادہ بڑھ سکتی ہے، نہیں بلکہ ایران نے کہا $300 تک. ایران نے تو کہہ دیا ہے، ایران نے تو کہہ دیا ٹرمپ کو کہ تیار ہو جو 200 سے تو اوپر لے کے جائے گا یہ. تو اس کی تو قیمت ساری دنیا ادا کرے گی، ہمارے جیسے ملک تو بہت ہی زیادہ ادا کریں گے. اچھا لیکن اس میں ایک چیز مجھے بتائیں ہارون بھائی، کہ جو میں کل دیکھ رہا تھا کہ جو ہیڈ آف ایرانین سیکورٹی ہیں، آپ کو پتہ ہے علی لاریجانی صاحب، انہوں نے یہ کلیم کیا کہ ہم نے بہت سارے جو امریکن سولجرز ہیں ان کو کیپچر کر لیا ہے. اچھا اب یہ جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ان کو کیپٹیوٹی میں رکھ لیا ہے. یہ جو ان کا کہنا ہے ظاہر ہے کہ جھوٹ تو نہیں ہوگا، ظاہر ہے اتنی بڑی امپورٹنٹ سچویشن پہ ہیں، وہ پوزیشن پہ ہیں. یہ جو کیپچر کیا ہوگا انہوں نے، یہ کہاں پہ کیا ہوگا؟ ایران کے باہر کیا ہوگا یا ایران کے اندر؟ اگر ایران کے اندر کیا، اس کی تصدیق نہیں کرتے. دیکھیے نا، میں نے وہ ایک کلپ جو کسی نے ڈالا تھا، ایرانی حکومت نے نہیں، کسی نے ایک کلپ ڈالا تھا، وہ میں نے چیک کیا تو 2016 کا تھا، کوئی واقعہ کا تھا، اور اس میں وہ کئی ایرانی امریکی فوجی پکڑے گئے تھے. اس کی آزاد ذرائع ابھی تصدیق نہیں کر سکے، ابھی کچھ نہیں کہا جا سکتا. پاکستان کے لیے البتہ ایک بڑی اپرچونٹی پیدا ہوگی ہے. دیکھیے مد مقابل تو اب اسرائیل کا صرف ایران نظر آئے گا، لیکن ایران کو اپنی ریکنسٹرکشن کرنی ہے، معاشی تباہی بہت ہوئی ہے. تو پاکستان اس کھیل میں داخل ہو سکتا ہے. گلف ریاستوں کے ساتھ ساری ہے، ان کے ساتھ ان کے رابطے ہیں. اگر یہ یو اے کے ساتھ بعض اختلافات بھی پیدا ہوئے ہیں، اور بعض اطلاعات یہ بھی ہیں کہ ان کو جتلایا گیا ہے کہ آپ پاکستان کے خلاف بعض معاملات پہ شریک ہوئے ہیں. لیکن پاکستان اس میں داخل ہو سکتا ہے اور رابطے کر سکتا ہے. اور اگر زیادہ ہمت کا مظاہرہ کریں سے لیڈرشپ سے کوئی توقع تو نہیں، شہباز شریف سے کیا توقع ہو سکتی ہے اور باقیوں سے بھی کیا توقع ہے. تو یہ پاکستان مذاکرات میں مدد دے سکتا ہے، ترکی کی مدد سے گروپ بنایا جا سکتا ہے. میرا تو خیال ہے کہ ملائیشیا کے انور ابراہیم کو بھی اس میں شریک کیا جا سکتا ہے. انہیں عالمی سطح پر بڑی ان کی توقیر ہے. لیکن اس میں ہماری جو صورتحال ہے وہ یہ ہے نا کہ ہمیں بار بار کال کیا جاتا ہے سعودی عرب، ہم جاتے ہیں اور پھر ایم بی اے سے بھی ملاقات نہیں ہوتی، وزیر دفاع صاحب جو ان کے بھائی ہیں ان سے ملاقات ہوتی ہے، تو ہم بار بار یہ کہتے ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. تو یہ اس طرح کی اسٹیٹمنٹ سے کچھ فرق پڑتا ہے؟ اور کیا ایم بی ایس ہم سے ناراض ہیں اس وقت؟ ہم نے اصل میں سعودی عرب سے یہ درخواست کی ہے کہ چونکہ ہمارا ان کے ساتھ دفاعی معاہدہ ہے، اس لیے مہربانی کر کے ان کے خلاف زیادہ کارروائی نہ کریں. وہ کرنا بھی نہیں چاہتے تھے. وہ کہاں اپنے ہمسایہ ملکوں پہ کون حملے کرنا چاہتا ہے؟ بھیا کوئی 4-5 ملکوں پہ. لیکن یہ تو دیکھیے نا، ایرانی تو بچے ہی اس لیے کہ انہوں نے امریکی اڈے تباہ کر دیے. انہوں نے ان کی آبادیوں پہ تو حملے نہیں کیے، سوائے ایک واقعے کے کہ ان کا پانی کا ایک ذخیرہ تباہ کر دیا گیا، تو انہوں نے بحرین کا بھی ایک ذخیرہ تباہ کر دیا. اور بحرین میں تو ایک جشن کا سماں تھا. اب کوئی باقاعدہ سروے تو نہیں ہوا، لیکن چھن کر جو اطلاعات آ رہی ہیں وہ یہ ہے کہ عرب عوام اس پہ خوش ہیں کہ امریکہ پہ دباؤ پڑا ہے. لگ رہا ہے یہ ایسی بات ہے. اچھا، یہ جو اوور آل سچویشن دیکھیں اگر، تو یہ جو انہوں نے آپریشن شروع کیا امریکہ نے اور اسرائیل نے مل کر، ایپک فیوری اس کا نام رکھا، میں تو سمجھتا ہوں یہ ایپک فیوری کے بجائے یہ ایپک بلنڈر نہیں بن گیا آج اس جو صورتحال نظر آ رہی ہے؟ نہیں، بلنڈر اس میں تو کوئی شبہ ہی نہیں ہے. اور ہمارے کہنے کی اتنی اہمیت نہیں ہے. جو دنیا کے نامور مبصر ہیں وہ سب یہ کہہ رہے ہیں. اس وقت دیکھیے نا، ایک یہ بالکل اس کا اندازہ نہیں لگایا گیا کہ چین اور روس ان کو مشرق وسطی جو ہے پکے ہوئے پھل کی طرح ان کی گود میں گرنے کے دیں گے. اور چین کا تو باقاعدہ معاہدہ بھی ہے، اور روس جو ہے وہ انتقام کی آگ میں جل رہا ہے. سوویت یونین کو توڑنے میں ظاہر ہے امریکہ کا سب سے اہم کردار تھا. تو وہ اپنا ادھر سے انہیں بڑی مدد مل رہی ہے، انٹیلیجنس معلومات مل رہی ہیں. بجائے کسی دوسرے سسٹم کے وہ چینی سیارہ جو ہے B2 جس کو کہا جاتا ہے، اس سے ان کا رابطہ ہے یا ایرانیوں کا.
जिस तरह पाकिस्तान की आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में पिछले 3-4 साल से मैं कह रहा था, उस वक्त लोग इस पे तवज्जो नहीं दे रहे थे, गालिबन लोगों ने इसको पढ़ा नहीं, गौर नहीं किया। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में हमारे निचली सतह तक के फौजी अफसरों का एक्सपोजर था चीन के साथ, और जो हमने 7 मई की या 7 से 10 मई तक की जंग में पिछले साल भारत को जो बड़ी इबरतनाक शिकस्त दी, तो उसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में जाहिर है चीन ने हमारी मदद की थी, यानी ट्रेनिंग में भी मदद की थी एंड मौका पर भी मदद की। आपको याद है कि इंडिया में तो अपना कई शहरों की बिजली बंद कर दी थी हमने। बिल्कुल। तो ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की वजह से था ना। और अब जंगें तो और तरह से लड़ी जाएंगी, मिसाइलों से, ड्रोन से। और अमेरिका को जो बर्तरी थी वो फिजाइया की थी। ईरानियों ने, देखिए एक बड़ी अहम बात है, बात लंबी हो जाएगी। खमीनी ने अपनी जिंदगी में ये कहा था कि वियतनाम को स्टडी किया जाए कि किस तरह वियतनामियों ने अमेरिका को शिकस्त दी। अफगानिस्तान को भी उन्होंने स्टडी कराया था। अब ये बड़ी ईरानी बहुत तालीम याफ्ता है, अच्छे साइंसदान उनके पास हैं, डिस्कशन बहुत ज्यादा होती है स्ट्रेटजी पे। उन्होंने अमेरिका की पिछली जंगों के जायजे लिए हैं, उन्होंने फैसला किया हमारी फजाई तो इस काबिल नहीं है और जल्दी से तामीर भी नहीं हो सकती, वसाइल भी नहीं है। तो वो उन्होंने ड्रोन और मिसाइल से जंग लड़ने का फैसला किया और अमेरिकी अड्डों को निशाना बनाने का फैसला किया। अब उसमें चीन और रूस दाखिल हो गए हैं, तो जाहिर है ओवरऑल आलम इस्लाम में अमेरिका के खिलाफ रद्द-ए-अमल बहुत है। ये तो जब सर्वे होंगे, लेकिन अमेरिका में कितने अदारे, प्यू है मिसाल के तौर पर, गैलप इंटरनेशनल है, ये सर्वे होंगे, अब पता चलेगा कि मुस्लिम वर्ल्ड में कितनी बेचैनी फैल गई है। और मेरा तो जाती ख्याल ये है, मैं अमेरिकी सियासत को इतना तो नहीं समझता, आप लोग वहां करीब हैं, ज्यादा समझते होंगे। मेरा ख्याल है कि ट्रम्प का सियासी मुस्तकबिल खत्म हो गया जी। और उनको बहुत, ये नवंबर में भी वाज़ेह हो जाएगा और बढ़ती मुखालफत की वजह से वो उनकी इम्पीचमेंट हो सकती है। अच्छा, जरा कमिंग बैक टू पाकिस्तान, जो इंटरनल सिचुएशन है हमारी, उसमें ये जो सारे लिंक आप कर रहे हैं, इसको अगर आप इंटरनली देखें तो इस वक्त जरूरत नहीं है कि इमरान खान जैसा जो लीडर है उसको रिहा किया जाए, उसके साथ मशवरा किया जाए कि इस सूरत हाल में से पाकिस्तान को कैसे निकाला जा सकता है। और इस खित्ते में जो हमारा एक रोल हुआ करता था किसी ज़माने में हिस्टोरिकली, कि हम लोग मीडिएट करते थे अपने ब्रदर इस्लामी ममालिक के दरमियान, तो वो रोल कोई ना कोई अदा करने के काबिल हो सके। ये बहुत ही अहम पहलू है, ये बहुत ही अहम सवाल आपने किया है। इस वक्त इसके सिवा कोई ऑप्शन ही नहीं है कि इमरान खान से बात करें, और इमरान खान बिल्कुल रिलैक्स हैं, पूरी जिम्मेदारी से मैं आपको बता रहा हूँ। वो पिम्स हॉस्पिटल में जब गए, अदरवाइज उनसे जो लोग मिले, उन्होंने वो न सिर्फ ये मुतमिन और नॉर्मल है, बल्कि चहक रहे, बाजों का चहकने लगते हैं। और वो एक 2-3 बड़ी दिलचस्प बातें हैं इसमें। एक तो ये है कि जब वो हॉस्पिटल में गए और वो अपना डॉक्टरों ने इंजेक्शन वगैरह देने के लिए और मुआयना करने के लिए उन्हें कमीज उतारने के लिए कहा, तो वो बिल्कुल देखकर गूंगे हो गए। उन्होंने कहा कि आप तो फिजिकली बहुत फिट हैं। उन्होंने कहा बिजली बंद हो जाती है, किताबें मुझे देते नहीं है, तो मुझे जितना वक्त मिलता है या मैं किताबें पढ़ता हूँ या वर्जिश करता हूँ। कितनी वर्जिश करता हूँ? तो उन्होंने कहा 2-3 घंटे। ओह माय गॉड। यानी वो मैक्सिमम 90 मिनट वर्जिश किया करते थे। और एक बात वो मुस्तकिल कहते हैं, उन्होंने मसलन डॉक्टरों से भी कहा और भी जिस किसी से कोई बात हो सकी उनकी, कि भाई मुझे किस लिए जेल में रखा हुआ है। तो उन्होंने कहा कि मेरा ख्याल है अल्लाह ताला को मेरी आजमाइश मंजूर थी और मुझे जेल में रखा। जिस दिन मेरी आजमाइश खत्म हो जाएगी, अल्लाह को मंजूर होगा, उस दिन मेरी रिहाई हो जाएगी। वो बात लोग तो ये कहते हैं जो काबिल एतमाद रहे हैं कि इमरान खान कभी इतने रिलैक्स नहीं थे जितने अब हैं। उसकी वजह उनका ये इदराक भी है कि आखिरकार इन्हें मुझसे बात करनी होगी, और ये यही वाहिद काबिल अमल ऑप्शन है। भाई अफगानिस्तान के साथ आपने बात करनी है, ये नहीं करनी। ईरान और मिडिल ईस्ट के साथ मामला करने हैं, ये नहीं कि यूरोप और अमेरिका के साथ बावकार गुफ्तगू करनी है, ये नहीं करनी। और अपने मैशत की तामीर नौ करनी है, ये नहीं कि एक पॉपुलर लीडर के बगैर ये कैसे हो सकता है। देखिए अमेरिका भी बात सुनेगा तो इमरान खान की सुनेगा, चाहेंगे तो वो नहीं।
اور یورپ یہ بات سنے گا تو اس کی سنے گا, برطانیہ بھی سنے گا تو اس کی سنے گا, فرانس بھی سنے گا تو اس کی سنے گا. مسلم ورلڈ میں اس وقت جتنا وہ پاپولر ہے, آپ کو پتا ہے, بنگلہ دیش میں, ملائیشیا میں, ترکی میں, فار ایسٹ میں, تو وہ واحد آدمی ہے, اس لیے مصالحت ہونی چاہیے, یہی واحد راستہ ہے. لیکن ظاہر ہے یہ جو جعلی حکومت ہے اس کی تدفین کا بندوبست کیے بغیر, متبادل انتظام کیے بغیر تو نہیں ہو سکتا. اس وقت ڈسکشن تو ہو رہی ہے, جو تھوڑی بہت معلومات مل رہی ہیں کہ اس آپشن پہ اب غور تو شروع ہو گیا ہے کہ عمران خان کے ساتھ بات کی جائے, اور انہیں میسج بھی بھیجا گیا, انہیں یہ کہا کہ آپ کو بنی گالا نہیں بھیجا جائے گا, آپ کو آزاد کر دیا جائے گا, آپ جلسے کریں, بے شک جلوس نہ نکالیں, جلسے کریں, اور باقاعدہ این او سی لے کر جلسے کریں, اور حکومت میں جتنی چاہے تنقید کریں. یہ پوری ذمہ داری سے میں آپ کو بتا رہا ہوں, جن صاحب نے سے گفتگو ہوئی ہے, جن کے ذریعے نامہ پیام ہوا ہے, ان سے بالواسطہ میرا رابطہ ہے اور انہوں نے اس کی تصدیق کی ہے. لیکن ساتھ ہی ساتھ ہم یہ بھی سن رہے ہیں کہ قومی حکومت کی بھی باتیں ہو رہی ہیں. علامہ راجہ ناصر عباس صاحب نے خود کہہ دیا. ہاں ٹھیک ہے, یہ بات صحیح ہے, صحیح ہے. ایک تجویز یہ ہے, بہت سی تجاویز زیر غور ہے. ایک یہ ہے کہ قومی حکومت قائم کی جائے. ظاہر ہے یہ تو بالکل ہی ایک جعلی حکومت ہے نا, اس کی تو کوئی جڑ بنیاد ہی نہیں ہے. او بھائی 17 سیٹیں جیتے اور وزیر اعظم بن گئے, اور ایک عام کارکن سے محترمہ ہار گئے تھے. پھر ایک اور مسئلہ پیدا ہو گیا ہے, آپ کو پتا ہے 3 گھنٹے 14 منٹ تک لاہور کے فضا میں وہ جہاز ان کا پرواز کرتا رہا وزیر اعلیٰ کا, وہ اپنا ٹیسٹ کرنے کے لیے فلائٹ تھی کیا تھی, پھر پتا چلا کہ وہ آسٹریلیا چلا گیا ہے جہاز, اور اس میں خود تشریف نہیں لے گئی ہیں. پھر ان کے بازو پہ چوٹ لگی ہوئی ہے, وہ اس کی کوئی توجہ نہیں کی جا رہی. وہ ان کی جو مزاحیہ سی وزیر اطلاعات ہے, انہوں نے کہا شٹیکا کا درد ہے, شٹیکا کا درد بازو میں تھوڑا ہی ہوتا ہے, اور اسے پٹیاں تھوڑی باندھی جاتی ہیں. تو وہ جو اس کی کارکردگی سے بھی بہت مایوس ہے. فضول خرچی بہت ہو رہی ہے, روپیہ ضائع ہو رہا ہے. ابھی تازہ, ابھی کنفرم تو نہیں ہے, ابھی کچھ دیر پہلے 5-6 گھنٹے پہلے اطلاع آئی تھی کہ فلم انڈسٹریز کے کچھ پروڈیوسرز کو کروڑوں روپے دیے گئے ہیں فلمیں بنانے کے لیے, اور غیر مستحق لوگوں کو دیے گئے ہیں. آپ کو پتا ہے مارکیٹیں کرائی گئی ہیں لاہور میں اور جگہوں پہ, ریڑیاں الٹائی گئی ہیں, لاکھوں لوگوں کے موٹر سائیکل والوں کو, رکشے والوں کے چالان کیے گئے ہیں جو اب بند کیے گئے ہیں. ان پاپولیرٹی کے 55 کروڑ روپے جو 55 فی اپنا فی جو ہے وہ اپنا پیٹرول کی قیمت بڑھائی گئی ہے فی لیٹر, اس پہ بہت خوفناک ناراضگی پھیلی ہے. ڈان نے آج لکھا ہے کہ جو بچت کا جو منصوبہ پیش کیا ہے وزیر اعظم صاحب نے, وہ نمائشی ہے. وہ 2 مہینے کی تنخواہیں نہیں دیں گے, اور کچھ دن کے لیے وہ کاریں استعمال نہیں کریں گے. اور بولو یہ کاریں واریں کیا ہے, اتنی سہولتیں. ایک طرف اشرافیہ کو 17 سے 18 بلین تک کی مراحت سالانہ دی جاتی ہیں مالدار طبقات کو, ایک طرف ٹیکس کلیکشن نہیں ہو رہی, پولیس قابو سے باہر ہے, ایف آئی او کو تباہ کر دیا ہے, سول سروس میں پک اینڈ چوز ہے, اور دوسری طرف یہ نمائشی سے اقدامات کریں. پاپولیرٹی پہلے ہی نہیں تھی, اب بالکل اس یہ پیٹرول والے واقعے کے بعد, اور یہ جو جہاز خریدنے والے واقعات ہیں, اور جہاز اب جو آسٹریلیا بھیجا گیا ہے, اس پہ بہت شدید نفرت پھیل گئی ہے. اور بھائی آپ کو پتا ہے جو چیز مارکیٹ میں آتی ہے, چاہے کینیڈا ہو, امریکہ ہو یا پاکستان ہو, وہ 4 پہیوں پہ لاد کے لائی جاتی ہے نا. سبزی آئے گی, پھل آئے گا, اناج آئے گا, استعمال کی جتنی چیزیں ہیں وہ کسی ٹرک میں, کسی چھوٹے ٹرک میں, بڑے ٹرک میں آتی ہیں. زیادہ سے زیادہ کچھ ریل گاڑی میں تو ہمارے ہاں استعمال اس کا کام ہی ہے مال گاڑیوں کا, تو اس کی قیمتیں بڑھ گئی ہیں پچھلے 3-4 دن میں. قیمتیں پھر بڑھی ہیں, ابھی اس کا ڈیٹا سامنے نہیں آیا کتنی بڑھی ہیں, لیکن بہرحال ہولناک حد تک بڑھی ہے. سچویشن بہت سیریس ہے. بہت بہت شکریہ ارون بھائی, آپ کے یہ بہت ٹائملی آپ نے ہمیں اس کا تفصیلات بتائیں جنگ بندی کے حوالے سے. انشاءاللہ آپ سے رابطہ رہے گا. تھینک یو ویری مچ اینڈ سی یو سون. السلام علیکم. بہت بہت شکریہ.